अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैजान खान में आप सभी का खुशदिली के साथ इस्तकबाल। दोस्तों, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्पीकर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब, और आपसे गुजारिश है कि इनके मौजूद से रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर हमसे रब्ता कायम करें। साथ ही हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक फ़ौरन से पेशतर पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआशरा और समाज इंसानी हमदर्दी से बड़ा खूबसूरत बन जाता है। इंसानों के साथ इंसानों की हमदर्दी अगर किसी समाज में उसका शिआर बन जाए, एक सिंबल बन जाए कि जिसके जरिए हर इंसान दूसरे इंसान का हमदर्द हो, तो ऐसा समाज बहुत प्यारा समाज होता है। उसके ताने बाने भी अच्छे होते हैं, उसमें जो दिक्कतें होती हैं वो भी बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाती हैं। इंसान के साथ हमदर्दी ये इंसान की खूबसूरत सिफत है। इंसान ही नहीं बल्कि हमदर्दी इंसान को तमाम ही चीजों से होनी चाहिए। तमाम चीजों से हमदर्दी उसके अंदाज में होनी चाहिए। पेड़ पौधों से हमदर्दी होनी चाहिए, जो हमारी फिजा है, हमारा माहौल है, वो खुशगवार है। हम उन्हें अच्छे से लगाएं, खूबसूरत पौधे लगाएं, उनकी काट छाट करें, उनको अच्छे से रखें। हम मुआशरे और समाज में जो दीगर अल्लाह ताला ने मखलूक़ात बनाई हैं, बहुत सारे जानवर हैं, बहुत सारे किस्म के परिंदे हैं, चिड़िया हैं, मुख्तलिफ किस्म के ऐसे अल्लाह ताला ने बहुत सारे मखलूक़ात पैदा की हैं जिनकी हिफाजत और जिनसे हमदर्दी हमारा फरीज़ा है। हमदर्दी की शक्लें, उस पर हमें बात करनी चाहिए, उसे हमें तय करना चाहिए, उसमें हमें जज्बातियत का शिकार नहीं होना चाहिए। तमाम मखलूक़ात के साथ हमदर्दी यह है कि उस मखलूक की अफजाइश हो, उसमें बढ़ोतरी हो, उसको लोग अहमियत दें। अगर हम जानवरों से हमदर्दी करना चाहते हैं, जानवरों के हमदर्द हैं, तो हमें यह माहौल बनाना होगा कि जानवरों की कीमत बढ़े, लोगों की वो जरूरत बने, लोग उसे इस्तेमाल करें, उसकी अहमियत को समझें, तो लोग उसकी परवरिश करेंगे, लोग उसकी देख रेख करेंगे, लोग उसका पालन पोषण करेंगे, उसको पालेंगे, उसको बड़ा करेंगे, उसको बेचकर अपनी जरूरियात पूरी करेंगे। इसलिए हमें उनके साथ ये हमदर्दी करनी है कि अगर उनकी नस्लें बाकी रखनी है और उन्हें कीमती बनाना है, तो फिर ऐसी सूरत में हम उन्हें इंसानी जरूरत बना दें। चिड़ियां बहुत सारी हैं जिनको बड़ा खूबसूरत बनाया अल्लाह ताला ने, उनकी आवाज, उनका रंग बड़ा खूबसूरत है। उसे हम लोगों की जरूरत बना दें, उसकी परवरिश करें, उनको पालें पोसें, तो उनकी अहमियत बढ़ जाएगी और लोग उसकी जरूरत महसूस करेंगे। इसी तरह वो जानवर जो खाए जाते हैं, जब तक वो खुराक नहीं बनेंगे तब तक उनकी परवरिश कौन करेगा? कौन है जो उनको पाले पोसेगा? कौन इंसान है जो उन पर अपना वक्त और अपना सरमाया लगाएगा? अगर वो जानवर इंसान के काम ना आए, इंसान की खुराक ना बने। जानवरों को खुराक बनाना यह अल्लाह ताला ने इंसान की तबीयत में रखा है। जानवरों से पैदा होने वाली बेशुमार चीजें वो इंसान का खुराक है। हम गाय का दूध इस्तेमाल करते हैं, हम बकरी का दूध इस्तेमाल करते हैं, हम उनकी बहुत सारी चीजों को इस्तेमाल करते हैं, इसलिए कि हमें अंदाजा है कि यह हमारे काम का है। हम पैसे दे के हासिल करते हैं। आज आप देखें कि आपकी सेहत इस बात पर कितनी डिपेंड है कि आप जानवरों का दूध इस्तेमाल करते हैं। गाय, भैंस और बकरी और ऊंट का दूध इस्तेमाल करते हैं। दूध आज की कितनी बड़ी खुराक है हमारे बच्चों की, औरतों की, बड़े बूढ़ों और बीमारों की। अल्लाह ताला ने इसके लिए जानवर पैदा किए, इंसान इसके लिए नहीं है।
ان جانوروں کی خلقت کی اللہ تبارک تعالیٰ نے، اور قرآن مجید میں ہم کو بتایا گیا کہ اللہ نے ان جانوروں میں ایک ایسی مشروب رکھی، یعنی دودھ جو ان کے اندر سے آتا ہے اور وہیں سے آتا ہے جہاں ان کا گندا حصہ بھی جمع ہوتا ہے، جہاں ان کی وہ ساری گندگی جمع ہوتی ہے۔ کہتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، اللہ تبارک تعالیٰ نے وہیں سے ایک چیز پیدا کی، وہی خوراک کھاتے ہیں وہ، اور اس سے اللہ تبارک تعالیٰ ایک مشروب بنا دیتا ہے، دودھ۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان ساری مخلوقات سے ہمدردی کا ہمیں تعلیم دی ہے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ معاشرے میں ہمدردی کا مزاج بنائیں۔ ہمدردی یہ اللہ تبارک تعالیٰ کو پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بڑوں کی عزت نہ کرے اور چھوٹوں کے ساتھ ہمدردی اور شفقت سے نہ پیش آئے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ بڑوں کے ساتھ عزت و احترام یہ ان کی ہمدردی ہے، اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت و محبت یہ ان کی ہمدردی۔ ہمیں ہمدرد بننا چاہیے۔ راستے میں چلتے ہوئے، کسی جگہ بیٹھے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ لوگوں کو دیکھا کہ وہ راستے میں بیٹھے ہوئے، آپ نے فرمایا کہ بالکل اگر تمہیں ضرورت ہے کہ یہاں بیٹھنا ہے تو بیٹھو، لیکن راستہ جانے آنے والوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، راستہ میں کشادہ رکھو کہ آنے جانے والے انہیں کوئی دقت نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر دیکھا کہ سائے دار پیڑ کے نیچے لوگ بیٹھے ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل اچھا ہے بیٹھنا، لیکن اس کا حق ادا کرو، یعنی یہاں گندگی نہ کرو، یہاں دوسرے لوگ آئے تو وہ بھی بیٹھیں، اس کا جو حق ہے اسے استعمال کرو۔ تو انسانی سماج میں ہمدردی کا دائرہ جتنا بڑھتا جائے گا اور جتنا انسان ایک دوسرے کا ہمدرد بنتا جائے گا، اتنا ہی انشاءاللہ اس سماج میں بہتری آئے گی، اتنی ہی خوبیاں پیدا ہوں گی، اتنا ہی انسان کو سکون اور کامیاب ملے گا۔ ہمدردی یہ تربیت اور انسان کی ایک سوچ کا نتیجہ ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو، نئی نسل کو ہمدردی کا سبق سکھائیں، اور اس کے لیے ہم کو ہمدرد بننا پڑے گا۔ اگر بڑوں نے ہمدردی نہیں دکھائی تو یاد رکھیے دوسری نسلیں وہ ہمدردی نہیں پیدا کر سکیں گی۔ اگر ہمیں نئی نسل میں، نوجوانوں میں ہمدردی کا مزاج بنانا ہے تو ہمارے بڑے بوڑھوں کو، سماج کے بڑے لوگوں کو، انہیں معاشرے میں ہمدردانہ رول ادا کرنا پڑے گا۔ ہمدردی یہ بہت بنیادی صفت ہے۔ ہر انسان ہمدرد انسان کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، عظمت کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ آپ ذرا سوچئے، کسی نے اگر کبھی زندگی میں آپ کے ساتھ کوئی ہمدردی کی ہے تو آپ اسے کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ ہمیشہ اس کی عظمت آپ کی نگاہوں میں قائم رہتی ہے۔ اسی لیے قرآن مجید نے فرمایا کہ ماں باپ جو ایک اولاد کے لیے سب سے ہمدرد ہوتے ہیں، سب سے زیادہ شفیق ہوتے ہیں، اور اس مرحلے میں ہوتے ہیں جب اولاد کچھ نہیں ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں ماں باپ کی اس ہمدردی اور اس کا نتیجہ ہوتا ہے کہ وہ بڑے ہوتے ہیں، ان کی پرورش ہوتی ہے، ان کی دیکھ ریکھ ہوتی ہے۔ تو قرآن مجید نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ ماں باپ وہ انسان کے سب سے بڑے ہمدرد ہوتے ہیں، اس لیے ان کی عظمت اس دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ اسی طرح ہمیں اور آپ کو اپنے اساتذہ کی عظمت سیکھنی چاہیے۔ استاد وہ ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں اس لائق بناتا ہے کہ ہم کچھ بن سکیں، تو وہ گویا ہمارا ہمدرد ہے۔ اس نے ہمدردی کی بنیاد پر ہمیں ایسا کیا، ہمیں سکھایا، پڑھایا، بتلایا، کچھ ہم بن گئے، تو گویا کہ وہ ہمارا ہمدرد تھا، اس نے ہمارے ساتھ ہمدردی کی۔ تو معاشرے میں اساتذہ کا احترام ہونا چاہیے۔ معاشرے کا ایک پیشہ ور ڈاکٹر ہے، بظاہر وہ اپنا پیشہ اختیار کیے ہوئے آپ سے پیسے لے رہا ہے، لیکن وہ آپ کے لیے ہمدرد ہے، کیونکہ اس نے آپ کا علاج کیا، اس نے آپ کی بیماری کے لیے دوا تشخیص کی، اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو شفا دیا اور اسے وجہ بنایا۔ تو اس لیے اس طرح کے تمام پیشہ ور افراد جو بظاہر اپنے پیشے کو انجام دے رہے ہیں، ان میں کچھ غلط بھی ہوتے ہیں، کچھ غلط کرتے بھی ہیں، لیکن وہ پیشہ محترم ہے، عظمت کے لائق ہے، کیونکہ پیشہ ورانہ تمام کام وہ انسانوں کے ہمدردی کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ اس سے انسان کے ہمدردی کی جھلک آتی ہے، خوشبو آتی ہے۔ ایک کسان جو محنت کرتا ہے وہ اس سماج کا ہمدرد ہے کہ وہ محنت کر کے دنوں رات تکلیفیں اٹھا کر کے
गर्मी और सर्दी बर्दाश्त करके इस जमीन से गल्ला उगाता है। हमदर्द है वो इंसानों का, इंसानियत का, कि वही गल्ला इस्तेमाल करके इंसानियत भी जिंदा रहती है और इंसान भी जिंदा रहता है। इसलिए हमें उसका भी हमदर्द होना चाहिए। आइए हम एक हमदर्दाना माहौल बनाएं। ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।